Assalamu alaikum dear students. I hope you all are doing well in your lives. आज का जो हमारा लेक्चर है वो है जिना विजन्स ऑफ पाकिस्तान। जिना के अवलिन मकासद पाकिस्तान बनाने का मोहम्मद अली जिना के प्रेसिडेंशियल सदारती हिताब से लिया गया है ये तकरीर। On August 11, 1947, Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah delivered his famous speech before the Constituent Assembly of the newly established state of Pakistan. 11 अगस्त 1947 को quaid-e-Azam मोहम्मद अली जिन्ना ने नई कायम करदा रियासत पाकिस्तान की दस्तूर साज असम्बली के सामने अपनी मशहूर तकरीर की। In his address, he gave vent to his vision of Pakistan. अपने एड्रेस में, अपने खिताब में उन्होंने पाकिस्तान के अपने अवलीन मकासद का इजहार किया कि पाकिस्तान को अब हमने किस तरह से चलाना है, पाकिस्तान को अब किस तरह से होना चाहिए और पाकिस्तान में कौन कौन से मुश्किलात हमें सामने आ सकती है और इन मुश्किलात से हमने किस तरह से निपटना है। ही dwelled on the primary function and responsibility of the Virgin Constituent Assembly, warned against certain evils that might befall the new country and spoke in defense of the partitions of India. वो नई दस्तूर साज असम्बली के बुनियादी अफ़ाल और ज़िम्मेदारियों, बुनियादी काम जो है और ज़िम्मेदारियों पर कायम रहा। उन्होंने बाज़ ऐसी बुराइयों के खिलाफ खबरदार किया जो शायद नए मुल्क में पेश आ सकती हैं और तक़सीम हिंद के दिफा में भी उसने बात की। His speech as follow, उसका जो स्पीच है अब हम देखते हैं उसको। Mr. President, ladies and gentlemen, ख़वातीनो हज़रात, I cordially thank you with the utmost sincerity for the honor you have conferred me upon me, the greatest honor that is possible to confer. मैं इंतहाई हलूस के साथ आपका दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ उस इज़्ज़त के लिए जो आप सब मुझे अता कर चुके हैं, जो आप सब मुझे दे चुके हैं। बेशक ये सबसे बड़ी इज़्ज़त अफजाई है जो किसी को दी जा सकती है। एंड बाय इलेक्टिंग मी एज योर फर्स्ट प्रेसिडेंट, और मुझे अपना पहला सदर मुंतखब कर चुके हो। आई ऑल्सो थैंक्स दोज लीडर्स who have spoken in appreciation of my service and their personal reference to me. मैं उन रहनुमाओं का भी शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मेरी खिदमत को सराहा, उनकी तारीफ़ की और मेरे बारे में अपने ज़ाती राय से भी उन्होंने बात की और मुझे सराहा और मेरे काम को उन्होंने पहचाना। I sincerely hope, मैं पूरे हलूस के साथ ये उम्मीद करता हूँ that with your support and your cooperations, कि मुझे पूरी उम्मीद है कि आपकी मदद और आपके ताउन से हम with your support and cooperation we shall make this Constituent Assembly as an example to the world. हम इस दस्तूर साज असम्बली को दुनिया के लिए एक मिसाल बनाएंगे और बना सकते हैं। अगर आप लोगों का ताउन और कॉपरेशन साथ में रही तो हम इसको एक मिसाली दस्तूर साज असम्बली कायम कर सकते हैं, बना सकते हैं। The Constituent Assembly has got two main functions to perform. आइन साज असम्बली के दो अहम काम होते हैं। पहला the first is very onerous and responsible task of forming the future constitutions of Pakistan, and the second of functioning as a full and complete sovereign body as the federal legislature of Pakistan. आइन साज असम्बली के दो अहम काम होते हैं। पहला पाकिस्तान के मुस्तकबिल के आइन की तश्कील, आइन का बनाना, जो कि सबसे मुश्किल और ज़िम्मेदाराना काम है और ज़िम्मेदारी का काम है, और दूसरा पाकिस्तान की वफाकी कानून साजी के तौर पर एक मुकम्मल और खुद मुख्तार इदारे के तौर पर काम करना है। तो ये जो दो सबसे मुश्किल काम थे, ये जो दो काम थे, ये quaid-e-Azam ने अपने स्पीच में बता दिए। पहला काम जो था पाकिस्तान की दस्तूर साज पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए आइन बनाना और उसको आइन की तश्कील करना, जो सबसे अहम और ज़िम्मेदाराना काम है। दूसरा जो काम था वो पाकिस्तान के वफाकी कानून साजी के तौर पर एक मुकम्मल और खुद मुख्तार इदारे के तौर पर काम करना था। तो ये दो बातें थी, ये दो काम थे जो quaid-e-Azam ने सबसे पहले की, और उसने कहा कि हमें इसको देखना होगा, ये हमने करना है। We have to do the best we can in adopting a provisional constitutions for the federal legislature of Pakistan.
ہمیں پاکستان کی وفاقی قانون سازی کے لیے عبوری آئین کو اپنانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرنا ہے، کیونکہ اس کوشش کے بغیر کچھ بھی نہیں ہو سکتا. You know really that not only we ourselves are wondering, but I think the whole world is wondering at this unprecedented cyclonic revolution which has brought about the plan of creating and establishing two independent sovereign dominion in this subcontinent. آپ واقعی جانتے ہیں کہ نہ صرف ہم خود حیران ہیں بلکہ میرے خیال میں پوری دنیا اس بے مثال طوفانی انقلاب سائیکلونک ریولوشن جو سب سے بڑا جو طوفانی انقلاب پر حیران ہے، جس نے اس برصغیر میں 2 آزاد خود مختار ریاستوں کے قیام کا منصوبہ بنایا. مطلب اسی کی وجہ سے، اس سائیکلونک ریولوشن کی وجہ سے پورے برصغیر میں سب کانٹیننٹ میں 2 آزاد اور خود مختار ملک وجود میں آئی، انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ وجود میں آئی. ایز اٹ از جیسا کہ یہ ہے، اٹ ہیز بین انپریسیڈنٹ، یہ بے مثال ہے. دیر از نو پیرالل ان دا ہسٹری، تاریخ میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی، دنیا کی تاریخ میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. یہ ہر اینڈ یو نو دس مائٹی سب کانٹیننٹ ود آل کائنڈ آف انہیبیٹنٹ، جہاں پر ہر قسم کے باشندے ہیں، ہیز بین براٹ، ان کو لایا گیا ہے انڈر اے پلان، ایک منصوبے کے تحت، وچ از ٹائٹینک، جو سب سے بڑا ہے، کولوسل ہے، ان نون، نامعلوم ہے، ان پیرل، بے مثال ہے. واٹ از ویری امپورٹنٹ ود دس ریگارڈ ٹو اس کے حوالے سے جو سب سے اہم بات ہے، اس کے جو بہت بڑا جو اس کے حوالے سے جو سب سے بہت ہی زیادہ اہم بات ہے از دیٹ، وہ یہ ہے وی ہیو اچیو، کہ ہم حاصل کر چکے ہیں، ہم اس کو حاصل کر چکے ہیں. اٹ مین دیٹ وی ہیو گاٹ پاکستان پیسفلی، امن کے ساتھ، اینڈ بائی مین آف ایولیوشن آف دا گریٹسٹ پاسبل کریکٹر. ہم امن کے ساتھ پاکستان کو حاصل کر چکے ہیں کہ ہم نے اسے پرامن طریقے سے اور بہترین ممکنہ کردار کے ارتقاء کے ذریعے حاصل کیا ہے. ہم نے کوئی لڑائی فساد وغیرہ نہیں کیا ہے، ہم نے پیسفلی پرامن طریقے سے پاکستان کو حاصل کر لیا ہے. اور اس کے لیے اب ضروری ہے کہ ہم کچھ کریں، کیونکہ پاکستان حاصل کرنا تو مشکل کام تھا، نو ڈاؤٹ، لیکن پاکستان کو کسی بھی ملک کو چلانا جو سب سے اہم کام ہے، جو سب سے مشکل کام ہے. ایک لڑائی لڑنا اکارڈنگ ٹو دا قائد اعظم، اس کے مطابق لڑائی لڑنا، جنگ کرنا، بغاوت کرنا، یہ ساری چیزیں، جیل جانا، یہ ساری چیزیں بہت ہی آسان ہے اگر آپ لوگوں کو پاور دی جاتی ہے کہ آپ ایک حکومت کریں ایک ملک پر، ایک ملک کو چلائے لوگوں کی بہتری کے لیے، ان کی فلاح کے لیے، ان کی پراپرٹی، ان کے جان و مال کی حفاظت کرنے کے لیے قانون بنائے. تو اس طرح سے یہ بہت ہی مشکل کام ہے جو ہم نے بہت ہی زیادہ سوچ سمجھ کے کرنا ہوگا. آج کے لیکچر کے لیے اتنا ہی کافی ہے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ لیکچر میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو سو مچ.